नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। आज इंशाअल्लाह सूरह बकरा की आयत नंबर 6 से लेकर आयत नंबर 7 तक यानी 2 आयतों का तर्जमा होगा और इंशाअल्लाह उसकी तफसीर होगी। सिर्फ 2 आयतों का तर्जमा और तफसीर। सबसे पहले हम कुरान करीम की आयत पढ़ते हैं और उसका तर्जमा करते हैं और उसके बाद फिर इंशाअल्लाह उसकी तशरीह देखेंगे। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लज़ीना कफ़रू सवाउन अलैहिम अअन्ज़रतहुम अम लम तुनज़िरहुम ला युमिनून। बेशक वो लोग जिन्होंने कुफ्र किया बराबर है उनके लिए कि आप उनको डराए या उनको न डराए। ला युमिनून, वो ईमान नहीं लाएंगे। ख़तमल्लाहु अला क़ुलूबिहिम व अला समिअहिम, अल्लाह ने उनके दिलों पर मोहर लगा दी और उनके कानों पर। व अला अबसारिहिम गिशावा, और उनकी आँखों पर पर्दा है। वलहुम अज़ाबुन अज़ीम, और उनके लिए बड़ा अज़ाब है। ये होगी कुरान करीम की 6ठी आयत, सूरह बकरा की आयत नंबर 6 और आयत नंबर 7। उनका तर्जमा हो गया। अब हम देखते हैं इंशाअल्लाह इसकी तशरीह को। सूरह बकरा की पहली 5 आयतों का तर्जमा और तफसीर आप पहली वीडियो में सुन चुके हैं। उन 5 आयतों में मुत्तकीन का जिक्र था, मोमिनीन का जिक्र था, अल्लाह के ख़ास बंदों का जिक्र था। अब इन्नल्लज़ीना कफ़रू सवाउन अलैहिम अअन्ज़रतहुम, इस आयत नंबर 6 से लेकर 15 आयतों तक काफिरों का जिक्र है। काफिर 2 तरह के थे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में। एक तो थे खुल्लम खुल्ला काफिर और दूसरे काफिर वो थे जो अंदर से तो काफिर थे, दिल से तो काफिर थे, लेकिन जुबान से वो मुसलमान अपने आप को कहते थे। यानी अगर काफिरों के पास जाते तो ये कहते कि हम तुम्हारे साथ हैं, हम दिल से काफिर है। और मुसलमानों के पास जाते तो दिल में तो उनके कुफ्र ही होता, लेकिन मुसलमानों को कहते थे कि हम तुम्हारे साथ हैं, हम मुसलमान हैं। तो ऐसे काफिरों को कहा जाता है मुनाफिक। तो इन 15 आयतों में से पहली 2 आयतों में तो काफिर का जिक्र है। सिर्फ 2 आयतों में जो मैंने आज जिनका तर्जमा किया है और अब जिनकी तशरीह होगी, और आइंदा 13 आयतों में मुनाफिकीन का जिक्र है। तो पिछली 5 आयतों में मोमिनीन का जिक्र, अब 2 आयतों में काफिरों का जिक्र और अगली 13 आयतों में ये मुनाफिकीन का जिक्र है। मुनाफिकीन का तज़किरा 13 आयतों में किया है। इसका मतलब ये है कि मुनाफिक का मामला बहुत अहम है और शरीयत इसके मामले में बहुत ज़्यादा सख्त है, इससे बहुत ज़्यादा नाराज़ है और इसका हुक्म भी बड़ा सख्त है। इसलिए 13 आयतों में इसका जिक्र किया है, 5 आयतों में मोमिनीन का और काफिरों का 2 आयतों में और मुनाफिकीन का 3 आयतों में। तो आज की जो 2 आयतें हैं उनमें सिर्फ काफिरों का जिक्र है। अच्छा, मुनाफिक भी 2 तरह के होते हैं, एक एतकादी और दूसरे अमली। एतकादी मुनाफिक वही जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में थे कि दिल में कुफ्र है और ज़ुबान से अपने आप को मुसलमान जाहिर करते थे। अमली मुनाफिक किसे कहते हैं कि है तो वो मुसलमान, लेकिन उसके जो काम है, उसके जो आमाल है, वो मुनाफिक वाले हैं। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अहादीस शरीफा में अमली मुनाफिक की 3 निशानी बताई है कि जब वो बात करे तो झूठ बोले, जब किसी से झगड़ा करे तो गाली पर उतर आए, और जब उसके पास अमानत रखी जाए तो वो उसमें खियानत करे। आज के ज़माने में अमली मुनाफिक तो बहुत मिल जाएंगे, गली गली में मिल जाएंगे, लेकिन एतकादी मुनाफिक ये सिर्फ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में ही थे। आज के ज़माने में भी हो सकते हैं, लेकिन हम किसी का फैसला नहीं कर सकते कि ये एतकादी मुनाफिक है या नहीं। अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में तो हुजूर को अल्लाह की तरफ से पता चल गया था कि भाई ये एतकादी मुनाफिक है, इसलिए उस ज़माने में तो पता करना आसान था। अब चूँकि वही नहीं आ सकती, कोई नबी नहीं है, इसलिए किसी के बारे में एतकादी मुनाफिक होने का फैसला नहीं किया जा सकता। अब तो या तो मुसलमान है या काफिर है या अमली मुनाफिक है, एतकादी मुनाफिक किसी को नहीं कह सकते। तो इन आयतों में अल्लाह ने 3 गिरोहों का जिक्र किया है, इंसानियत के 3 गिरोहों का, 3 जमातों का जिक्र किया है, मुसलमान, काफिर और मुनाफिक।
اور हुजूर के ज़माने में भी ये 3 जमात थे, और क़यामत तक जितने भी इंसान हैं दुनिया में, मुसलमान हो गैर मुस्लिम हो, वो इन्हीं 3 कैटेगरी में तकसीम किए जाएंगे। आप कहीं भी चले जाए, या तो मुसलमान मिलेंगे, या काफिर मिलेंगे, या मुनाफिक मिलेंगे। तो ये 3 ही गिरोह हैं। इन्नल्लज़ीना, अच्छा अब हम इसकी तशरीह देखते हैं। इन्नल्लज़ीना कफ़रू सवाउन अलैहिम अअन्ज़रतहुम अम लम तुनज़िरहुम ला युमिनून। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों को दावत देते थे, लेकिन हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हर एतबार से कोशिश करने के बावजूद भी कुछ लोग इस्लाम नहीं ला रहे थे। अब हुजूर परेशान थे, यार मैं इनको दिन रात दावत दे रहा हूँ, इनको ईमान की तरफ बुला रहा हूँ, इनको जहन्नम से बचाकर जन्नत के लिए बुला रहा हूँ, और फिर भी ये मेरी बात नहीं सुनते। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बड़ी तकलीफ होती थी, यार मैं कोई गुनाह की तरफ थोड़ी बुला रहा हूँ, गलत काम की तरफ थोड़ी बुला रहा हूँ, मैं चोरी डकैती के लिए इनको नहीं बुला रहा हूँ, मैं तो इनको इनके खालिक की, इनके मालिक की तरफ बुला रहा हूँ, इनको ईमान की दावत दे रहा हूँ, जिसमें इन्हीं का फ़ायदा है, मेरा तो कोई फ़ायदा नहीं है ना। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बड़ी परेशानी होती थी जब लोग ईमान नहीं लाते थे। तो अल्लाह ताला ने हुजूर को तसल्ली देने के लिए ये आयत उतारी है कि आप इनको दावत दे या ना दे, आप इनको जहन्नम से डराए या ना डराए, अजाब से डराए या ना डराए, ये ईमान लाने वाले नहीं हैं। बस आप दावत देते रहें, लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाते रहें। जिसकी किस्मत में हिदायत होगा वो मुसलमान हो जाएगा, ईमान की तरफ आ जाएगा, और जिसने कसम खा ली है लेकिन जो जिद पर अड़ गया, जो हट धर्मी पर आ गया है, वो ईमान नहीं लाएगा। तो इसमें हुजूर को तसल्ली दी गई है। अच्छा, इसमें एक बात ये बताई गई है, इन्नल्लज़ीना कफ़रू सवाउन अलैहिम, उनके लिए बराबर है, आप उनको दावत दे या ना दे। इससे क्या बात मालूम हुई कि दावत देने वाले को हर हाल में दावत देते रहना चाहिए, चाहे अगले वाला उस पर अमल करे या ना करे। दाई की दावत को अगर सामने वाला कबूल करे या ना करे, हर हाल में उसको सवाब मिलेगा। इसीलिए अल्लाह ताला ने क्या कहा कि आपके लिए बराबर नहीं है, सवाउन अलैहिम, उनके लिए बराबर है, आपके लिए बराबर नहीं है, दावत देने वाले के लिए बराबर नहीं है, उसको तो हर हाल में सवाब मिलेगा। सवाउन अलैहिम, चाहे वो दावत को कबूल करे या ना करे। इसलिए बाज़ लोग क्या करते हैं कि लोगों को समझाते हैं, मदरसा चलाते हैं, लोगों को दीन की तरफ बुलाते हैं, अब जब वो नहीं मानते तो उनसे पीछे छुड़ा लेते, यार ये मानते तो है नहीं, क्या करें इनको, ये मेरी बात मानते तो है नहीं। बड़ा समझा लिया महल्ले वालों को, उसको मैंने बड़ा समझाया है। भाई अगर उसकी समझ में नहीं आ रहा है तो उसका नुकसान है, तुम्हारा क्या नुकसान है। अमल करने वाले ने और दावत लेने वाले ने दावत लेने से इनकार कर दिया तो वो हक से महरूम रहा, सवाब से महरूम रहा। तुम तो हर हाल में नेकी कमा रहे हो, बुराई करने वाला बुराई से नहीं रुक रहा है, तुम अच्छाई करने वाले हो तो अच्छाई से क्यों रुक रहे हो, दोनों में क्या फर्क रह जाएगा। इसलिए दावत देने वाले को हर हाल में दावत देते रहना चाहिए, चाहे सामने वाला दावत को कबूल करे या ना करे। सवाउन अलैहिम अअन्ज़रतहुम अम लम तुनज़िरहुम ला युमिनून, बराबर है उनके लिए कि आप उनको डराए या ना डराए, ला युमिनून, वो ईमान नहीं लाएंगे। अच्छा, कैसे पता कि वो ईमान नहीं लाएंगे? क्योंकि अल्लाह ताला क़यामत तक के हर आदमी के अहवाल को, उसके शब व रोज़ को, उसके अंजाम को जानता है। इसलिए अल्लाह ताला को मालूम था कि जिनको हुजूर दावत दे रहे हैं, फ़िलहाल कुछ लोगों के बारे में है, ये सबके बारे में नहीं है ये आयत, कुछ काफिरों के बारे में है। अल्लाह को उनके बारे में पता था, क्योंकि अल्लाह ताला माजी को भी जानते हैं, मुस्तकबिल को भी जानते हैं। इंसान माजी को तो जान सकता है अपने, लेकिन मुस्तकबिल को नहीं जानता। अल्लाह ताला मुस्तकबिल को भी जानता है। इसलिए अल्लाह ताला ने हुजूर को तसल्ली दी कि जिनको तुम दावत दे रहे हो ये ईमान नहीं लाएंगे, मुझे पता है, इनकी किस्मत में है ही नहीं ईमान लाना, इसलिए आप इनकी वजह से परेशान ना हो। आगे फरमाया, ख़तम अल्लाहु अला क़ुलूबिहिम व अला समइहिम व अला अबसारिहिम ग़िशावा, अल्लाह ने उनके दिलों पर मोहर लगा दी और उनके कानों पर भी मोहर लगा दी। व अला अबसारिहिम ग़िशावा, और उनकी आँखों पर पर्दा है। व लहुम अज़ाबुन अज़ीम,
اور ان کے لیے بڑا عذاب ہے۔ اللہ نے ان کے دلوں پر مہر لگا دی اور ان کے کانوں پر بھی مہر لگا دی۔ جب دلوں پر مہر لگ گئی، کانوں پر بھی مہر لگ گئی، تو اب دل کے اندر حق بات نہیں جا سکتی، ایمان والی بات نہیں جا سکتی۔ کانوں پر مہر لگ گئی ہے، اب کوئی حق کی بات کانوں کے راستے سے دل دماغ میں نہیں اتر سکتی۔ وَعَلَىٰ أَبْصَارِهِمْ غِشَاوَةٌ، آنکھوں پر بھی پردہ پڑ گیا ہے، اس لیے اب یہ آنکھوں سے کوئی حق بات نہیں دیکھ سکتے۔ جب ان کے اندر، ان کے دل دماغ میں حق پہنچنے کے سارے راستے بند ہو گئے، کیونکہ دل دماغ تک کسی بات کو پہنچانے کے 3 ہی طریقے ہیں، یا تو دل میں کوئی بات ڈال دی جائے، یا کانوں سے کوئی بات بتا دی جائے، یا آنکھوں سے دکھا کر کوئی بات ان کو بتا دی جائے، تو آدمی حق بات کو قبول کر لیتا ہے۔ اس کے سامنے اچھائی اور برائی کے درمیان میں فرق ہو جاتا ہے، آدمی اچھے اور برائی کے درمیان میں فرق کر لیتا ہے۔ لیکن جب ان تینوں راستوں سے ہی ان کے حق کے پہنچنے کے راستے بند ہو گئے ہیں، تو آپ ان کو کیوں سمجھا رہے ہیں؟ یہ ایمان نہیں لائیں گے۔ اللہ نے ان کے دلوں پر مہر لگا دی ہے، تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی ہے کہ ان کے حق قبول کرنے کے جتنے راستے ہیں وہ سارے کے سارے بند ہیں۔ جب راستے بند ہیں تو یہ حق قبول نہیں کر سکتے، لہٰذا آپ ان کی وجہ سے پریشان نہ ہو۔ اب یہاں ایک سوال ہے، اللہ نے ان کے دلوں پر مہر لگا دی، ان کے آنکھ کان پر مہر لگا دی ہے، تو پھر ان کا قصور کیا ہے؟ بھائی اگر یہ ایمان نہیں لا رہے ہیں تو ایمان نہ لانے کی وجہ اللہ کی مہر ہے نا، تو ان کا قصور کیا ہے جب اللہ ہی ان کو ایمان دلانا نہیں چاہتا؟ اگر اللہ تعالیٰ ان کا ایمان لانا چاہتا تو اللہ تعالیٰ ان کے اوپر مہر نہ لگاتے، تو ان کی کیا غلطی بیچاروں کی؟ یہ تو گنہگار نہیں ہونے چاہیے، کیونکہ سارا کا سارا اللہ تعالیٰ نے کیا ہے۔ تو دیکھو جواب یہ ہے کہ کرنے والے تو یہ خود ہے، کفار۔ انہوں نے ضد اور ہٹ دھرمی کی، ان کو پتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سچے نبی ہے، جس چیز کی یہ دعوت دے رہے ہیں وہ حق ہے، اور جو یہ قرآن اور کلام ہمیں سناتے ہیں وہ عام انسان کا کلام نہیں، وہ اللہ تعالیٰ کا کلام ہے۔ اس کے باوجود صرف اپنی برادری کی وجہ سے، اپنی شہرت کی وجہ سے، اپنی اکڑ اور تکبر کی وجہ سے، اپنے گھمنڈ کی وجہ سے، صرف اس وجہ سے کہ کہیں دوسرے کے ماتحت نہ ہو جائے، ان سب باتوں کی وجہ سے وہ ایمان قبول نہیں کر رہا ہے، حق بات کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہو رہا ہے۔ تو کرنے والے تو یہ خود ہی ہے، لیکن چونکہ ہر چیز کا پیدا کرنے والا، ہر چیز کا بنانے والا اللہ تعالیٰ ہے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے اس مہر لگانے کی نسبت اپنی طرف کر دی ہے۔ مہر لگانے کے کام انہوں نے کیے ہیں، مہر لگانے کے کام کفار نے کیے ہیں۔ بھائی سب چیز واضح ہے پھر بھی قبول نہیں کر رہے ہیں، تو مہر لگانے کے اور ایمان کے سلب ہونے کے جو اسباب ہے انہوں نے خود کیے ہیں۔ اللہ تعالیٰ تو اپنی طرف اس لیے نسبت کر رہے ہیں ختم اللہ، کیونکہ ہر چیز کو پیدا کرنے والا اللہ تعالیٰ ہے۔ مان لو آگ جل رہی ہے، اب ایک آدمی نے اس میں انگلی ڈالی، اس کا ہاتھ جل گیا، اب یہ تھوڑی کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ نے جان بوجھ کر جلایا ہے، اس نے جان بوجھ کر جلایا ہے، تو کیا کہیں گے کہ اس نے اپنا ہاتھ خود آگ میں ڈال کر اپنے اختیار سے ہاتھ کو جلایا ہے۔ لیکن چونکہ اللہ تعالیٰ نے انگلی کے اندر جلنے کی صلاحیت رکھی، آگ کے اندر جلانے کی صلاحیت رکھی، تو چونکہ ہر چیز کا خالق، ہر چیز کا مالک، ہر چیز کو بنانے والا، پیدا کرنے والا اللہ تعالیٰ ہے، تو یہ نہیں کہیں گے کہ اللہ تعالیٰ نے زبردستی اس کا ہاتھ آگ میں ڈال کر اس کو جلا دیا، یہی کہیں گے کہ اس نے اپنے اختیار سے اپنا ہاتھ آگ میں ڈال کر خود جلایا ہے۔ لیکن چونکہ جلانے کو پیدا کرنا، آگ کو پیدا کرنا اور انگلی کو پیدا کرنا یہ اللہ تعالیٰ کا کام ہے، تو اس کی نسبت اللہ تعالیٰ کی طرف بھی کر سکتے ہیں۔ اسی طرح یہاں ہے ختم اللہ علی قلوبہم، اللہ نے ان کے دلوں پر مہر لگا دی، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ یہ ٹھیک ٹھاک آدمی تھے اور ان سے ایمان کو سلب کر لیا، ان کے دل پر مہر لگا دی، بلکہ یہ خود اپنے دل پر مہر لگانے کے کام کرنے والے ہیں، اللہ تعالیٰ کی طرف سے پھر اس کا نتیجہ آنا ہی تھا۔ اب یہاں میں ایک بات سمجھانے والا ہوں، آگے اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ، ان کے لیے بڑا عذاب ہے، کفاروں کی سزا بیان کی گئی ہے۔
یہ ہو گئی ان آیتوں کا ترجمہ اور تشریح۔ میں یہاں ایک بات بتانا چاہ رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ کا جو مزاج ہے وہ دیکھیے قرآن کریم میں کیا مزاج ہے، اللہ تعالیٰ کس طرح گفتگو کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کس طرح بیان کرتا ہے۔ سواء علیہم انذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون ختم اللہ علی قلوبہم۔ اللہ تعالیٰ کی بے نیازی بڑی جھلکتی ہے ہر آیت سے۔ اللہ تعالیٰ کو کوئی لینا دینا نہیں، کوئی فائدہ نہیں ہے کسی کے ایمان سے، کسی کے کفر سے۔ جو اللہ تعالیٰ پر ایمان لایا، جو اللہ تعالیٰ کے احکام پر عمل کرنے لگا، جو اللہ تعالیٰ کا مطیع اور فرمانبردار ہوا، اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے نعمتیں رکھی ہے، اور جو ایمان نہیں لایا وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ، ان کے لیے بڑا عذاب ہے۔ اب بہت سارے مقررین، بہت سارے خطیب، بہت سارے تقریر کرنے والے ایسے بیان کرتے ہیں بس اللہ تعالیٰ تو غفور الرحیم ہے، اللہ تعالیٰ تو ایسے ہیں، اتنی ماؤں سے زیادہ محبت کرتے ہیں۔ اب اس سے آدمی کے سامنے، سننے والوں کے سامنے ایسا مزاج جاتا ہے اللہ تعالیٰ کا کہ اگر ہم نماز بھی نہ پڑھے، اگر ہم اچھے کام بھی نہ کرے، پھر بھی اللہ تعالیٰ کے یہاں تو بخشش ہو جائے گی، یہ مزاج پہنچتا ہے۔ لیکن اگر آپ قرآن خود پڑھیں گے، مقرر کو نہ سنیں، آپ تقریر کو نہ سنیں، خود قرآن کریم کو پڑھے، تو آپ کو خود اللہ تعالیٰ کے مزاج کا معلوم ہو جائے گا کہ اللہ تعالیٰ اپنے معاملات میں بڑا سخت ہے۔ بالکل اللہ تعالیٰ بہت زیادہ محبت کرتا ہے، اللہ تعالیٰ نے جنت بنائی ہے، نعمتیں بنائی ہیں، لیکن اسی کے لیے تو جو توبہ کرتا ہے، جو نیک اعمال کرتا ہے۔ لیکن اگر نیک اعمال نہیں کرتا، اگر ایمان نہیں لاتا، تو اللہ تعالیٰ اپنے معاملات میں بڑا سخت ہے۔ لیکن آج کل کے مقررین یہ میسیج دینے کی اور پیغام دینے کی کوشش کرتے ہیں کہ یہ اللہ کا مزاج نہیں ہے، سزا دینا، عذاب دینا۔ اللہ تعالیٰ تو بس، اللہ تعالیٰ کے معاملات تو بس ایسے ہی ہیں، نعوذ باللہ۔ آپ جو چاہے کر لے، آپ جیسا چاہے پہن لے، جو چاہے کھا لے، اللہ تعالیٰ تو غفور الرحیم ہے، اتنی ماؤں سے زیادہ محبت کرتا ہے۔ یہ مزاج نہیں ہے اللہ تعالیٰ کا۔ قرآن کریم کو پڑھو تو پتہ چلے گا کہ اللہ تعالیٰ کا کیا مزاج ہے، اللہ تعالیٰ نے کیسے اصول بنا دی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے تو صاف صاف قرآن کریم میں اپنے نبی کو بھی کہہ دیا تھا، اِنَّكَ لَا تَهْدِي مَنْ أَحْبَبْتَ وَلَكِنَّ اللَّهَ يَهْدِي مَنْ يَشَاءُ۔ اے نبی، اگر تم کسی سے محبت کرتے ہو تو تم اس کو ہدایت نہیں دے سکتے، اللہ ہی اس کو ہدایت دے سکتا ہے۔ لا يسأل عما يفعل وهم يسألون۔ اللہ تعالیٰ سے کوئی پوچھ نہیں سکتا کہ اس نے ایسا کیوں کیا، اور اللہ تعالیٰ سب سے پوچھ سکتا ہے کہ اس نے ایسا کیوں کیا۔ انی اخاف ان عصیت ربی عذاب یوم عظیم۔ اللہ نے تو اپنے نبی کو صاف صاف کہہ دیا کہ اگر نبی بھی کوئی گناہ کرے، نافرمانی کرے، تو اس کے لیے بھی دردناک عذاب ہے۔ جب گناہ ہونے کی صورت میں ایک نبی کی بخشش نہیں ہے تو عام انسان کی کیا اوقات ہے؟ تو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے، اور تعلیم میں سمجھایا جاتا ہے کہ اگر رائی کے برابر بھی ایمان ہوگا تو جنت میں چلے جائے گا، کبھی نہ کبھی پہنچ جائے گا۔ بھائی ٹھیک ہے، رائی کے دانے کے برابر اگر ایمان ہے جنت میں جائے گا، لیکن کتنے ہزار سال وہ جہنم میں رہ کر جائے گا۔ آج کے مقررین یہ احساس دینے کی کوشش کرتے ہیں کہ بغیر محنت کے، بغیر قربانی کے، بغیر کچھ کیے، صرف کھا پی کر بچے پیدا کر کے آپ جنت میں چلے جائیں گے۔ یہ بالکل غلط ہے، اللہ کے مزاج کے خلاف ہے، قرآن کے مزاج کے خلاف ہے۔ 10 روپے کمانے کے لیے بھی دنیا میں بڑی محنت کرنی پڑتی ہے۔ ایک مکان بنانے کے لیے آدمی کو پوری زندگی لگ جاتی ہے، اور جنت جو ابد الآباد ہے، جو ہمیشہ ہمیش کا گھر ہے، جہاں کی نعمتیں ہمیشہ ہمیش کے لیے ہے، اس کے لیے وہ بغیر محنت کے مل جائے گی۔ اس لیے قرآن کریم کو خود بھی پڑھا کرو، اس سے قرآن کریم کا مزاج، اللہ تعالیٰ کا مزاج معلوم ہوگا۔ تو اللہ تعالیٰ غفور الرحیم تو ہے، لیکن اپنے نیک بندوں کے معاملات میں، توبہ کرنے والوں کے لیے۔ لیکن اگر توبہ نہیں کرتا، نافرمانی کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ کو کوئی پرواہ نہیں ہے۔ ایک آدمی نہیں، ساری دنیا اگر نافرمانی کرے گی تو اللہ تعالیٰ ساری دنیا کو جہنم میں ڈال دے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔